अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम रूबरू देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। आज अफगानिस्तान पे कोई बात नहीं होगी, आज सियासत पर भी कोई बात नहीं होगी, आज अमेरिका या भारत पर भी मैं बात नहीं करूंगा। आज मैं पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से बात करूंगा और यानी नौजवानों के बारे में बात करूंगा और नौजवानों के हवाले से भी मैं रोजगार पर बात करूंगा। पाकिस्तान की आबादी 65% नौजवानों पर मुश्तमिल है, 35 ईयर से कम एज के हैं और बहुत ज्यादा बेरोजगारी है। यहाँ पर डॉक्टर्स फारिग फिर रहे हैं, यहाँ पर इंजीनियर पकौड़े या समोसे बना रहे हैं, जो आईटी में डिग्री लेते हैं वो ज्यादा से ज्यादा ऑपरेटर बन रहे हैं, जॉब मार्केट नहीं है। दुनिया सुपर टेक की तरफ जा रही है, दुनिया अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कर रही है, दुनिया अब रोबोट की तरफ जा रही है, ऑटोमेशन की तरफ जा रही है। हम अभी तक मैट्रिक, एफए, बीए की डिग्री संभाले नौजवानों के बारे में बात कर रहे हैं, सोच रहे हैं। बड़ी अजीब सी बात है, बहुत अहम मामला है, क्योंकि स्किल्स नहीं है। पहले मिडिल ईस्ट में जॉब होती थी, यूरोप में जॉब होती थी, अब वो भी कहते हैं कि आपके स्किल्ड लोग आएंगे तो उनके लिए कोई ना कोई स्पेस बनेगी। जो स्किल जिनमें नहीं है उनकी कंजम्पशन नहीं होगी। मैंने सोचा चूंकि कोरोना की वजह से मईशत पर पहले ही दबाव है, रोजगार है नहीं, लोगों के लिए मसाइल हैं, महंगाई बहुत ज्यादा है, जरूरी है कि इस मामले पर बात की जाए। और इंतहाई अहम लोग मेरे साथ मौजूद हैं। जुल्फकार चीमा साहब, साबिक आईजी मोटरवेज और नेशनल वोकेशनल एंड टेक्निकल ट्रेनिंग कमीशन के साबिक सरबराह रहे हैं, डीजी पासपोर्ट भी रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। मोहम्मद अशफाक साहब अभी सेंट्रल एडवाइजर हैं पीटीआई गवर्नमेंट के और ये एजुकेशन एंड ट्रेनिंग को देखते हैं। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ ले आए। और नाजरीन हमारे साथ मौजूद हैं सैयद अली हसन साहब, ये यंग इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजिस्ट एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान यानी येटा के सदर हैं। बहुत शुक्रिया अली हसन साहब, आपने वक्त दिया। चीमा साहब, हम ये सुनते रहे और किताबों में पढ़ते रहे कि जब कनेक्टिविटी बढ़ जाती है, हाईवेज का जाल बिछा दिया जाता है, मोटरवेज बन जाएं, फासले कम हो जाएं, सिमट जाएं, वक्त उतना ना लगे आने जाने में, तो कहते हैं कि मईशत बढ़ जाती है और उससे रोजगार बढ़ जाता है। यहाँ क्यों ऐसा नहीं हुआ? अब तो माशाल्लाह पेशावर से सखर तक और वहाँ थाकोट से लेकर सखर तक मोटरवे है, लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, पिंडी, पेशावर सब मोटरवेज बने हुए हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्राचा साहब, आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि आपने सियासत से हटके इंतहाई अहम मौजू पर आज का ये डिस्कशन रखी है और आपने दुरुस्त कहा कि जिसका ताल्लुक नौजवानों के मुस्तकबिल से है और उनके रोजगार से। आपने ये दुरुस्त कहा कि इस मुल्क में नौजवानों की तादाद या आबादी 65% है, यानी जिनकी उम्रें 18 से 34-35 साल। जी। तो इसमें भी कोई शक नहीं कि हर साल लाखों की तादाद में ये नौजवान बीए, एमए की डिग्रियां लेके या सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटते हैं या अखबारी इश्तिहारात को चाटते हैं, मगर उस कागज के पुर्जे की अहमियत कोई नहीं है। और टेस्टिंग एजेंसीज फिर लूटती हैं, क्योंकि आज के दौर में अनस्किल्ड शख्स की कोई अहमियत और कोई वक़्त नहीं है। अच्छा, इसका एक और पहलू भी है कि अगर इतनी बड़ी तादाद में, जो करोड़ों में हैं हमारे नौजवान, अगर ये बेरोजगार रहेंगे तो एक तो ये है कि हमारी इकोनॉमी पे बहुत बड़ा बोझ, दूसरा ये है कि ये फिर क्राइम की तरफ जाएंगे, टेररिज्म की तरफ हंसता भी जा सकते हैं और एंटी सोशल एक्टिविटीज जो भी हैं, स्ट्रीट क्राइम है, थेफ्ट है, सारा उसमें इन्वॉल्व होंगे। जी जी। और ओवरऑल मुल्क के अमन और सिक्योरिटी के लिए खतरा बनेंगे। लेकिन दूसरा एक ब्राइटर पहलू ये है कि अगर हम इन नौजवानों को, जो बहुत बड़ी मैन पावर है, जो बहुत बड़ा ह्यूमन रिसोर्स है, अगर हम इनको रेलेवेंट और मार्केटेबल और डिमांड ड्रिवन, जिसकी के डिमांड है जी जी, मुल्की और बैनुल अक़वामी मार्केट में,
ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट। जिस चीज की डिमांड, जिन स्किल्स की डिमांड है, अगर हम इन्हें वो स्किल्स फराहम कर सकें तो यकीन जाने ये हमारे लिए तेल और सोने से बड़ा खजाना साबित हो सकता है। उसकी तरफ तवज्जो देने की जरूरत है। मैं कहता हूं कि जो हमारे मुल्क का जो भी वजीर आजम बने हैं, पहले दिन पता नहीं, यहाँ जिस तरह अमेरिका के सदर को ब्रीफिंग्स दी जाती हैं हर अहम मौजू पर, यहाँ ये कल्चर या रवाज है या नहीं है, होना चाहिए। तो हर चीफ एग्जीक्यूटिव को जो ब्रीफिंग दी जानी चाहिए, सबसे पहले दिन स्किल डेवलपमेंट की अहमियत पर उसे ब्रीफिंग दी जानी चाहिए। पहला काम यानी ये होना चाहिए, पहला काम ये होना चाहिए, ही शुड बी प्रॉपरली सेंसिटाइज्ड अबाउट इम्पोर्टेंस ऑफ स्किल डेवलपमेंट। इतना ये इम्पोर्टेंट है। देखें, आपने इशारा किया कि यूरोप जो आज मादी तरक्की में या इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में अब सबसे आगे दुनिया के चौधरी बन गया है, तो वो किस बुनियाद पे? ना तो उनकी आबादी ज्यादा है, हमारे एक सूबे की आबादी उनके तमाम मुल्कों से ज्यादा, पंजाब की दिया। तो किस लिए? ये इसलिए है कि उन्होंने, ये नहीं है कि भेड़ चाल सबको यूनिवर्सिटियों में भेज दो, नो। जिनके मार्क्स जो है मैट्रिक वगैरह में बहुत अच्छे आए, वो यूनिवर्सिटी में जनरल एजुकेशन, दूसरों को उन्होंने टेक्निकल इदारों में भेजा ताकि वो स्किल सीखें। चीमा साहब जरा इधर रुकिएगा, मैं नौजवान है, ये यंग इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजिस्ट एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के सदर सैयद अली हसन साहब से मैं बात कर लूं जरा। अली हसन साहब, हम रोजगार के हवाले से बात कर रहे हैं कि किस तरह से पाकिस्तान के अंदर नौजवानों को रोजगार फराहम किया जाए। अनपढ़ हो, थोड़ी मोड़ी तालीम हो, वो भी ठीक है, लेकिन हम देखते हैं कि आपके यहाँ तो इंजीनियर्स भी बेरोजगार फिर रहे हैं। कैसे रोजगार फराहम किया जाए, कैसे अपॉर्चुनिटीज क्रिएट की जाए? कहा जाता है कि स्किल्ड लेबर नहीं है इसलिए यहाँ पर रोजगार नहीं है। इंजीनियर से ज्यादा स्किल कौन होता है, फिर क्यों बेरोजगारी है? सर, मसला तब खराब होता है जब बैलेंस खराब हो जाता है पूरी सोसाइटी का, कि यानी मुख्तलिफ रोल प्ले कर रहे होते हैं डिफरेंट लोग। जब वो सारे एक काम के पीछे लग जाते हैं या छोड़ देते हैं तो फिर बैलेंस खराब होता है, जिस वजह से इशू बनता है। हमारे कंट्री में भी कुछ इसी तरह हुआ। इससे पहले स्किल्ड लेबर की आपने बात की, स्किल्ड हमारे यहाँ से DAE डिप्लोमा ऑफ एसोसिएट इंजीनियर करके गल्फ में जाते थे, वहां से रेमिटेंस पाकिस्तान में भेजते थे, वो बहुत ज्यादा डिक्लाइन हो चुका है। उसके अलावा आपने मुझसे पूछा कि हम लोग क्यों बेरोजगार हैं या हमारे लिए क्यों मसाइल है। सर, मसाइल इसलिए हैं कि गवर्नमेंट की कोई प्लानिंग नहीं है। गवर्नमेंट अगर कोई डिग्री, बाकी दूसरे ममालिक में ऐसे होता है कि डिग्री डिजाइन ही तब की जाती है जब उसकी नीड हो, तो नीड को बना के उसके बाद हर चीज का आगे वे फॉरवर्ड, यानी इंडक्शन पॉलिसी, सर्विस रूल्स, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जाती हैं, यानी रास्ते खोल दिए जाते हैं, उसके बाद डिग्रीज शुरू की जाती हैं। इस मुल्क में उल्ट सिस्टम है कि डिग्रीज शुरू कर दी जाती हैं और उसके बाद बड़े इदारे और हमारी प्लानिंग वाले इदारे सोच रहे होते हैं कि अब इनका क्या करना है। इस वजह से मसाइल है। अगर आज भी गवर्नमेंट की डायरेक्शन ठीक हो जाए तो ये जो हमारे वाली एजुकेशन है, इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, वी आर नॉट ओनली इंजीनियर्स हु ऑलवेज डिजाइन बट वी इम्प्लीमेंट द डिजाइन, कि हम लोग फील्ड में काम करते हैं, हाउ टू डू, हाउ टू एग्जीक्यूट द वर्क, ये काम हमने करना होता है। ये न्यू डिग्री स्टार्ट करवाई थी जापान, चाइना और ये बाकी ममालिक की तर्ज पे पाकिस्तान में 2009 में BSc इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी UET लाहौर से थी डिग्री। लेकिन मसला ये है कि जो ऑलरेडी फैक्शंस हैं ना वो आगे जाने दे रहे हैं, ना गवर्नमेंट की तवज्जो है इस तरफ। अभी इमरान खान साहब ने 4 टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटियां बनवाई, इनके मैनिफेस्टो में भी शामिल था टेक्निकल एजुकेशन। लेकिन अफसोस ये है कि यूनिवर्सिटियां बना रहे हैं लेकिन उनका करना क्या है, उनका फ्यूचर क्या होगा, इस तरफ नहीं सोच रहे। ये मसाइल होते हैं। अशफाक साहब, मसाइल आपने सुन लिए कि नीड असेसमेंट की नहीं जाती। मसलन यूनिवर्सिटीज और इंडस्ट्रीज के दरमियान एक रिलेशनशिप होता है, इंडस्ट्री वाले यूनिवर्सिटियों में जाते हैं, यूनिवर्सिटी वाले आते हैं इंडस्ट्री में, पता चलता है। CPEC तो नई चीज है, पुरानी बातें हम नहीं करते। CPEC जब आया था कहा गया था कि बहुत रोजगार मिलेगा। रशकाई में आपका CPEC का प्रोजेक्ट बना है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, फिर ये रोजगार कैसे मिलेगा नौजवानों को? थैंक यू वेरी मच राजा साहब, आपने हमें आज मदऊ किया और ये इंतहाई आपको पता ही है कि इम्पोर्टेंट इशू है। जहां तक आपने बताया कि CPEC के बारे में कि CPEC में हमारे नौजवानों का मुस्तकबिल क्या है, तो CPEC के साथ हमारे नौजवानों का मुस्तकबिल बहुत रोशन है। और खासकर जिस इलाके की आपने बात की है मेरे साथ, ये जो हमारा रशकाई वाला जो है,
اس میں کم از کم 400 کارخانے لگیں گے، اور یہ 400 کارخانے جو ہیں یہ ہائی ٹیک کارخانے لگیں گے، اور اس وقت جو ہے ہم نے اس کے لیے پوری تیاری کی ہوئی ہے، اور اس کے پر ہم نے ورکنگ شروع کی تھی 2016 سے، اور پچھلی جو ہمارا دور حکومت تھا اس میں KPK میں، اس میں ہم نے اس کے پر ورکنگ شروع کی، اور ہم نے اس کے لیے جتنی وہاں پر گورنمنٹ کالج جو ہمارے ہیں اس کے ٹیکنالوجی کے، اس میں ہم نے نئی ٹیکنالوجی کی ہم نے کریکولم بنائے، اور اس کے اوپر ہم نے کام کیا۔ ہمارے چیمہ صاحب نے بڑی صحیح بات کی ہے کہ سچی بات تو یہ ہے کہ ہم نے اپنا ٹائم ضائع کیا ہے صرف یونیورسٹیوں میں ان کو ڈیولپ کرنے میں، اور ہم نے ٹیکنیکل ایجوکیشن پر بالکل کسی قسم کا بھی ہم نے ورک نہیں کیا۔ حالانکہ میں بینگ اے انڈسٹریلسٹ میں یہ بات بھی آپ سے، اب میری آبزرویشن میں یہ چیز ہے کہ کوئی بھی کارخانہ لگتا ہے تو اس کارخانے میں 85% لوگ جو ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں اسکل لوگ ہوتے ہیں، اور صرف 15% وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو کہ کسی ہائر ایجوکیشن سے یا کسی یونیورسٹی سے آئے اور وہ ان کا وہاں پر رول ہوتا ہے۔ ہم نے ابھی تک اس کے پر کوئی توجہ نہیں دی، لیکن 2016 کے بعد جو ہے ہماری گورنمنٹ نے اس پر بہت زیادہ کام کیا۔ اور میں بریک لے لیتا ہوں، بریک کے بعد ناظرین میں ان کے جو پروگرامز ہیں اسکل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، چیمہ صاحب بھی اسکل ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے تھے، میں ڈائریکٹ اسکل ڈیولپمنٹ پہ بات کروں گا کہ آخر پروگرام چل کیا رہے ہیں۔ ہمارا نیشنل ٹریننگ کمیشن جو ہے، نیشنل ووکیشنل اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ کمیشن، وہ کیا کر رہا ہے؟ چیمہ صاحب اس کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر رہے ہیں۔ بریک کے بعد بات کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں نوجوانوں کو روزگار کیسے فراہم کیا جائے۔ دنیا اسکل لیبر کی طرف گئی ہے، دنیا کہتی ہے کہ کوئی نہ کوئی ان کو ہنر آنا چاہیے، کوئی کام آنا چاہیے، یا خالی میٹرک FA BA کی تعلیم ہوتی ہے، نوجوان بیچارے رول رہے ہوتے ہیں ہر دفتر کے باہر، ہر جو اشتہار آتا ہے اس کے پیچھے پیسے جمع کراتے ہیں، لوگ لوٹتے ہیں ان کو۔ اشفاق صاحب، آپ اسکل ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے تھے، آپ اسکل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کوئی پروگرام بھی آپ فرما رہے تھے، چلا رہے ہیں، صدر اور وزیر اعظم کے ساتھ بھی اکثر آپ نظر آتے ہیں۔ یہ معاملہ اتنا اہم ہے، یعنی وزیر اعظم خود کہتے ہیں میرے اوپر پریشر ہے، لیکن جو راستہ جاتا ہے، لوگوں کو آپ ہنر دیں، لوگوں کو کچھ سکھائیں، بے شک وہ ملک کے اندر کام آئے، باہر کام آئے، اس کے لیے کیا سوچ رہے ہیں؟ 3 سال گزر گئے آپ کی حکومت کو۔ پرائز صاحب، بڑی اچھی بات آپ نے کی ہے۔ ہماری پارٹی تو اس پر پچھلے 8 سال سے سوچ رہی ہے۔ ہم صرف 3 سال تو ہماری ابھی ادھر آئی ہے فیڈرل گورنمنٹ میں، KPK میں ہم نے جو ہماری پچھلا 5 سال کی گورنمنٹ تھی، میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا کام جو ہم نے کیا، ہم نے اس میں یہی کیا کہ ہم نے اس میں ٹیفٹا کی اتھارٹی بنائی، اور ہم نے یہ جو ہے یہ اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر ہماری پورا فوکس تھا۔ آپ یہ سن کر آپ کو خوشی بھی ہوگی کہ ہم نے بڑے اچھے لیول کے اپنے صوبے میں کریکولم بنائے، یعنی فارماسیوٹیکل تو ہمارا ایشو ہی نہیں تھا، فارماسیوٹیکل تو ایک یورپین لوگوں کا کام تھا، لیکن KPK نے اس کے اوپر ہم نے کام کیا، اور ہم نے اس کے لیے باقاعدہ فارمیسی ٹیکنیشین ڈیولپ کیے۔ ہم نے اس کے اوپر IT کے اوپر ہم نے بہت زیادہ زور دیا تاکہ لوگوں کو ہم مطلب کہ IT کی ٹیکنالوجی دیں۔ ہم نے اس کے اوپر جو تیسری ہم نے جو کام کیا وہ ہم نے کیا کہ ڈیجیٹلائزیشن کے اوپر۔ میں آپ کو اس کے اوپر ایک سمپل دیتا ہوں، ایک مطلب کہ مثال دیتا ہوں۔ اب میرے پاس مرج ایریا ہے، جیسے خیبر ہے، تیرا ہے، محمد ایجنسیز ہیں، یہ ہیں۔ اب مجھے کوئی کہے کہ میں وہاں پر جا کر کارخانے لگاؤں گا تو کوئی بھی وہاں پر جانے کو تیار نہیں ہوتا۔ کارخانہ ہوتا ہے کارخانہ دار کا، اس میں یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ لوگ ادھر جائیں۔ ان کے لیے بیسٹ ہم نے جو اس وقت جو پلان کیا، اور میں نے آلریڈی ٹیفٹا کے ساتھ ایگریمنٹ بھی سائن کر لیا ہے کہ ہم اپنے بچیوں کو ڈیجیٹلائزیشن کے اوپر ہم ان کے اوپر ٹریننگ دیں گے۔ یعنی یہ آپ کو پتہ ہے آج کل ہر بندے کے پاس اسمارٹ فون ہے، اس پہ امپارٹ کریں گے، آن لائن ٹریننگ۔ بالکل جی، ہم اس پہ یہ کریں گے کہ یہ ایک سمندر ہے، یہ IT کا، اور یہ ایک سمندر ہے۔ ہماری گورنمنٹ کی پالیسی یہ ہے کہ ہم بجائے بچے کو مچھی خیرات میں پکڑ کے کھلائیں، ہم اس کو مچھی پکڑنا سکھائیں گے۔ سید علی حسن صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ اسکلڈ کے حوالے سے آپ نے بھی بات کی، میں اس پورے پورشن میں اسکلڈ لیبر کی بات کر رہا ہوں۔ آپ ینگ انجینئرنگ ٹیکنالوجسٹ ایسوسی ایشن کے صدر ہیں پورے پاکستان کے۔ آپ کے تو اپنے مسائل ہیں، مثلا آپ لوگ کہتے ہیں کہ 3 سال پہلے ڈپلوما کیا،
टेक्नोलॉजी में किसी में भी, फिर 4 साल आपने इंजीनियरिंग पढ़ी, लेकिन आप समझते हैं कि आपको इंजीनियर्स के बराबर नहीं समझा जाता, यानी 4 साल जो इंजीनियरिंग पढ़ के आ रहा है वो ज्यादा अच्छा इंजीनियर है जिन्होंने 7 साल इंजीनियरिंग पढ़ी है, उनको क्यों नहीं फिर अच्छा समझा जाता? आप तो ज्यादा एजुकेटेड लोग हैं। जी जी, उसको नॉन इंजीनियर बोला जाता है आजकल। सर मसला ये है, जैसे मैंने पहले अर्ज की, कि यहाँ पे जिसके पास जो जिस चीज के जिसके हाथ में है वो उसको छोड़ना नहीं चाह रहा, वो पॉजिटिव कंपटीशन का जो है वो दूसरे को मौका नहीं देना चाह रहा। बाकी कंट्रीज में ये होता है कि राइट मैन फॉर द राइट जॉब वाला फार्मूला होता है, लेकिन यहाँ पे ये है कि जो आपके पास है उसको खींच के रखें। मसला ये है, इसकी वजह से हल नहीं होता। अब हमने 7 साल पढ़ा, मैट्रिक के बाद फौरन हमने 3 साल का डिप्लोमा किया, या एफएससी कुछ बच्चे करके आते हैं हमारे साथ, या हम 70% डिप्लोमा वाले होते हैं, 3 साल पढ़ते हैं, उसके बाद 4 साल की डिग्री करते हैं, टोटल 7 साल यानी 17 साल एजुकेशन बनती है। अब मैं साथ हमसाया मुल्क अगर इंडिया की बात करूं तो उसमें अगर किसी बच्चे ने DAE डिप्लोमा ऑफ एसोसिएट इंजीनियर किया हो तो वो थर्ड सेमेस्टर यानी सेकंड ईयर में जाके डिग्री में बैठता है, चाहे वो बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी में बैठे या बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग में बैठे। यहाँ पे हम लोग फिर वही फर्स्ट सेमेस्टर में बैठते हैं, 1 ईयर एक्स्ट्रा पढ़ लेते हैं, जिसका पहला जो कोर्स था डिप्लोमा ऑफ एसोसिएट इंजीनियर DAE, वो जब आगे डिग्री कर लेता है तो उसको यहाँ पे सिस्टम ये जो हमारा है ऑलरेडी सिस्टम एक कहना शुरू कर देता है। प्रॉब्लम क्या है सिस्टम में? प्रॉब्लम क्या है फिर सिस्टम में? प्रॉब्लम सर ये है कि जो इंटरनेशनली प्रैक्टिस है एक, कि इंजीनियरिंग साइंटिस्ट किसी भी न्यू जो चीजें हैं, जैसे कंक्रीट पहले नहीं थी होती, लाइन से काम होता था, वो डिस्कवरीज करता है, उसके बाद डिजाइन तैयार करता है उसके उसूलों के मुताबिक इंजीनियर, जिसका काम है रिसर्च एंड डिजाइन ओनली। उसके बाद फील्ड में इम्प्लीमेंटेशन जो होती है, प्रैक्टिकली एग्जीक्यूशन होती है, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, लेबर को कंट्रोल करना, काम का लेआउट करना, ये सारी चीजें करता है इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजिस्ट, जिसके साथ टेक्नीशियंस भी होते हैं। ठीक है जी। तो अब मसला ये है, बाकी पूरी दुनिया में ऐसे हो रहा है, अगर जॉब की सेग्रीगेशन है या फिर मैक्सिमम ऐसे है कि इंजीनियर और इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजिस्ट में ओपन मेरिट होता है, दोनों अप्लाई करते हैं, जो काम अच्छा परफॉर्म करता है वो आगे आ जाता है। लेकिन हमारे यहाँ टोटली जो डिजाइन है वो भी और जो इम्प्लीमेंटेशन है वो भी इंजीनियर्स कर रहे हैं, और ये जो नई डिग्री गवर्नमेंट ने नीड बेस पे शुरू की थी, ये इसको रास्ता नहीं दे रहे। नेशनल वोकेशनल ट्रेनिंग टेक्निकल ट्रेनिंग कमीशन के आप सरबराह भी रहे। बात जो स्किल डेवलपमेंट की आप पहले कर रहे थे, आखिर रुकावट फिर क्या है? यानी अब IT आ गई, ये मोबाइल की उन्होंने अच्छी एग्जांपल दी है, हर लड़के के हाथ में, शाम को आप वॉक करने जाएं हर कोई ये मोबाइल उठा के बैठा है, देख रहा है, लेकिन जो जिससे जो फायदा मंद चीज हो सकती है उस तरफ हम नहीं जा रहे। वो प्राचा साहब 2015 से 2018 तक मैं 3 साल इसका सरबराह रहा। जी जी। ये नेशनल लेवल पे सूबाई टेफ्टास भी हैं, वो सारे सूबों में फंक्शनल नहीं है। ठीक है, बलूचिस्तान में तो बन ही नहीं सका अनफॉर्चुनेटली, लेकिन ये है कि इतने फंक्शनल नहीं है। नेशनल लेवल पे ये इदारा है जो रेगुलेट भी करता है और एक जिस तरह होता है कि एक सिम्त भी प्रोवाइड करता है। अच्छा देखें, यकीन जाने कि उस वक्त जब मुझे इसका हेड बनाया गया तो मुझे अंदाजा नहीं था, और इतनी कोई लाइम लाइट पोस्टिंग भी ये नहीं समझी जाती थी। जी ठीक है ना, कहते हैं खुटे ना लगा। अच्छा तो लेकिन वो जो है बड़े ग्रेड 22 के भी सेक्रेटरी यहाँ रहे। जी जी। लेकिन जब मैंने देखा तो मैंने यकीन जाने कि नहीं हफ्ते 10 दिन में ही मैंने अंदाजा लगा लिया कि यहाँ जो है ना काम करने का बड़ा स्कोप है, और जिसे कहते हैं ना सही मायनों में कौम के लिए, इस मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, इतना कुछ किया जा सकता है कि स्काई इज द लिमिट के नौजवानों को हम रोजगार। जी जी जी। तो यकीन जाने कि हमने फिर एक जोश और जुनून के साथ काम किया। मुझे याद है एक बड़ी एग्जीबिशन आपने करवाई थी, मैं आपको बड़ा मुख्तसर बताता हूँ कि उस वक्त कोई 16-17 हजार नौजवानों को ट्रेनिंग एग्जैक्टली फराहम की जाती थी। हम एक साल में ही हम उसको 50,000 पे ले गए, उससे अगले साल 1 लाख पे ले गए, फिर 1.5 लाख पे ले गए। अच्छा, ट्रेनिंग के लिए हमने जो है बड़ा सर्वे करवाया, कैरिकुलम बनाया। मैं उधर भी आने लगा हूँ, मुल्की भी और इंटरनेशनल भी, कि किस तरह के स्किल्स रिक्वायर्ड हैं। जी जी। उसके मुताबिक हमने वो ट्रेड्स जो हैं वो मुंतखब किए कि इनमें ट्रेनिंग होगी। फिर ट्रेनिंग कहाँ होगी, उसके लिए हमने बेहतरीन इदारे मुंतखब किए और उनको लॉजिस्टिक सपोर्ट भी फराहम की। ठीक है जी।
اچھا پھر یہ بھی ایک حقیقت ہے جو جا کے پتہ چلا کہ نیچرلی جو بھی ہے ہم والدین کو کہتے تھے کہ بھائی بچوں کو ادھر لائیں تو کہتے تھے اچھا جی اسی مستری کیوں بنائیے انہوں پولیس کرا دیو انہوں اتھے کرا دیو. اچھا اس میں کوئی شک نہیں کہ سوشلی یہ تھوڑا انفیریئر سمجھا جاتا. اس کو اوور کم کرنے کے لیے نوجوانوں کی دلچسپی بڑھانے کے لیے ہم نے کیا کیا, ہم نے اسکل کمپٹیشنز منعقد کیے. آپ بھی اس میں تشریف لاتے رہے ہیں, مجھے یاد ہے. اچھا پہلے ڈویژنل لیول, پروونشل لیول اور پھر نیشنل لیول, اور پھر ان کو بڑی بھاری رقوم کے انعامات دیے. مثلا پروونس میں جو الیکٹریشین پلمبنگ یہ وہ جو فرسٹ آتا تھا اس کو 75,000, اور کس کے ہاتھوں, گورنر صاحبان, چیف منسٹر. نیشنل لیول پہ یہاں کمپٹیشن کروایا اور وہ غریب گھروں کے بچوں کو انعامات پریزیڈنسی میں لے جا کے پریزیڈنٹ صاحب کے ہاتھوں دیے. دیٹ پرووڈ اے گیم چینجر. اچھا ان کا انٹرسٹ بھی, صرف ایک سیکنڈ, انٹرسٹ بھی ڈیولپ ہوا اور اس سے ان کا اوور آل کوالٹی بڑی امپروو, کوالٹی بھی ہم نے بہت. پھر انٹرنیشنل کولیبریشن ہوئی. پھر یہ ہے کہ باہر سے وفود, آپ نے سی پیک کی بات کی, چائنیز امبیسڈر ہمارے ہیڈ آفس آئے اور انہوں نے دیکھا کہ جی کس لیول کا کام نیفٹیک کر رہا ہے. انہوں نے وہاں اعلان کیا کہ جتنی بھی کمپنیز آئیں گی سی پیک میں نیفٹیک سے رابطہ کریں گی اور جو سکلڈ لوگ ہیں وہ نیفٹیک ان کو آئیڈینٹیفائی کرے گا. یہ بڑی زبردست بات. اور ہم نے صرف ایک آخری فکر, نیفٹیک نے گورنمنٹ کو پرپوزل دی کہ جتنے بھی, جس طرح آپ نے رشکی کا کہا ہے 9 بنیں گے اسپیشل انڈسٹریل زونز, اکنامک زونز. ہر جہاں بھی یہ زون بنے وہاں ایک سکل ڈیولپمنٹ کا اعلیٰ معیار کا ادارہ لازمن قائم کیا جائے, اور انہوں نے اگری کیا. یہ اچھی آپ نے انفارچونیٹلی پریکٹیکلی ہوا نہیں. یہی تو سب سے بڑا پرابلم ہے. اور جو انسینٹیوائز کرنے کی بات ہے کہ نوجوانوں کو راغب کیا جائے تاکہ وہ اپنی سکل ڈیولپ کریں. بے شک یورپ جائیں, بے شک مڈل ایسٹ جائیں, دنیا میں جہاں جا سکتے ہیں, لیکن کچھ کام تو آتا ان کو. اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا القاسب و حبیب اللہ کہ جو محنت کرنے والا ہے وہ اللہ کا دوست ہے. تو یہ سب سے بڑا تو انسینٹیو اللہ پاک نے خود دے دیا ہے, لیکن ادارے بننے چاہیے, بچوں کو سکل آنی چاہیے. بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, آئی ٹی کا دور ہے, لوگ دنیا روبوٹس کی طرف جا رہی ہے, وہ روبوٹ کے ذریعے کام کرنا ہے. ہمارے ہاں روزگار نہیں ہے, دنیا کہتی ہے کہ لوگوں کو, بندوں کو نکال دیا جائے, انٹرفیرنس ہیومن کام کی جائے اور روبوٹ سے کام کیا جائے. میں آئی ٹی پہ بات کروں گا بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں روزگار کیسے فراہم کیا جائے, نوجوانوں کی کھپت کہاں ہو, ان کو ٹریننگ کی دی جائے. اشفاق صاحب, میرے شو میں بہت سارے پی ٹی آئی کے لوگ آتے ہیں. اب میں مہنگائی پہ جب وہ بات کرتا ہوں تو وہ کہتے ہیں جی کہ وہ زراعت جو ہے وہ آج کل بوم پہ ہے اور زراعت میں بڑی کھپت ہے, دیہاتوں والوں جو ہیں وہ بڑی خوشحالی ہے. اسی چیز کو اگر روزگار کی فراہمی میں, یعنی پچھلی صدی میں جو روزگار کا سب سے بڑا ذریعہ تھا, آپ کی پارٹی, آپ کی حکومت, آپ کے وزراء, آپ کے اراکین پارلیمنٹ کہتے ہیں کہ وہ اب 21ویں, لوگ روبوٹ کی طرف چلے گئے, لوگ دنیا چلی گئی انفارمیشن ٹیکنالوجی کی طرف. ہم ریگریسو ہی رہیں گے. پرائز صاحب ایسا ہے کہ ابھی تک جب سے ہماری حکومت آئی ہے لوگوں نے ہمیں کرٹیسائز ہی کیا ہے. یعنی اب دیکھیں چیمہ صاحب کو بھی اس چیز کا علم نہیں ہے کہ ہم نے وہاں پر کتنی ڈیولپمنٹ کر دی ہے. یعنی میں نے خود 2 ادارے میں وہاں پر بنا رہا ہوں. اور میرے خیال میں پہلا ایک مطلب کہ میں نے کے پی کی بات, میں نہ میں نے ہوں, نہ ایم پی اے ہوں, نہ میں مطلب ممبر ہوں. میں ایک پارٹی ورکر ہوں اور میں نے ایک چیز کو لیا اور اس کو میں نے اسٹارٹ کیا. پارٹی نے عہدہ تو دیا ہے نا آپ کو. بالکل, مجھے پارٹی نے عہدہ دیا اور مجھے وہاں پر انہوں نے بٹھایا اور میں نے اس کا باقاعدہ 1 بلین سے اوپر کا میں نے ایک پورا وہاں پر ایک انفراسٹرکچر میں بنا رہا ہوں. نئی چیزیں ہم نے انٹروڈیوس کی ہیں جس میں مطلب ہے کہ اب دیکھیں ہمارے ہاسپٹلز میں آپ دیکھ رہے ہیں کتنی قیمتی ہمارے پاس اکوپمنٹ پڑے ہوتے ہیں. ایک معمولی سا آئی سی خراب ہو جاتا ہے, ہماری پوری ایم آر آئی خراب ہو جاتی ہے اور ہمارے پاس کوئی اسکل لوگ نہیں ہے. اب ہم نے اس کے لیے شروع کیا ہے, ہم نے وہاں پر میکاٹرونک پر ہم نے فوکس کیا ہے. اور اس میں مطلب ہے کہ اب یہ جو موبائل ٹیلی فون ہے ہمارے, اب آپ کو پتہ ہے یہ ہمارا ہارڈ کرنسی ایشو ہے, تو ہم نے اس کی یہاں پر اسمبلنگ شروع کر دی ہے تاکہ نوجوانوں کو روزگار بھی ملے اور ساتھ میں ہماری یہاں پر فارن ایکسچینج بھی بچے. اور دوسرا جو بالکل میں ذوالفقار چیمہ صاحب کے ساتھ بالکل میں ایگری کرتا ہوں
کہ جب ہم آئے تو ہم نے یہ دیکھا کہ اس فیلڈ کو لوگ بڑا مطلب کہ نیچے سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی مطلب مستری والا کام ہے یا اس کی کوئی اسکل جو ہے اور اس کی جو ہے وہ مطلب کہ ہماری مطلب کہ سوشل سوسائٹی میں کوئی عزت نہیں ہے. لیکن چونکہ اب آپ کو پتا ہے کہ اب یہ وقت ایسا آ گیا ہے کہ آئی ٹی کا دور آ گیا ہے, آرٹیفیشل رپورٹ آ گئے, انفارمیشن آ گئی ہے, ڈیجیٹلائزیشن آ گئی ہے, اب اس میں چیزیں آٹومیٹکلی اپ گریڈ ہو جائیں گی اور انشاءاللہ ہم نے روزگار کے لیے بڑے شاندار مواقع پیدا کیے ہیں انشاءاللہ. آپ اور دیکھیں, میں آپ کو اس پر مہنگائی کا آپ نے 3 دفعہ ذکر کیا کہ ہمارے ہاں, ایک منٹ سر میں اس میں آتا ہوں کہ ہمارے ہاں مہنگائی ہے. ہماری پارٹی کا فلسفہ یہ ہے کہ پشتو میں کہتے ہیں کہ اخ پر ٹکا دے نشتہ نو گران دے, اخ پر زر دے نشتہ نو ارزان دے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اونٹ کی قیمت ٹکے کی ہے اور آپ کے جیب میں ٹکا نہیں ہے تو آپ کے لیے وہ بہت مہنگی ہے. اگر اونٹ کی قیمت 1000 روپے ہے اور اگر آپ کے جیب میں 1200 روپے پڑے ہوئے تو آپ کے لیے کوئی حیثیت نہیں ہے اس کی. تو ہمارا اس میں بیسک فلسفہ, ہم کیوں اس اسکل ڈیولپمنٹ کو آگے بڑھا رہے ہیں, ہم اس لیے بڑھا رہے ہیں کہ اسکل ڈیولپمنٹ میں ہر گھر میں 1000 روپے ہر جیب میں آ جائے. یہی تو میں کہنا چاہ رہا ہوں. آج ادھر رکیے گا سید علی حسن صاحب, ہم بات کر رہے ہیں ٹیکنالوجی کی کہ ٹیکنالوجی کیسے روزگار کی فراہمی میں مدد کر سکتی ہے. بہت سارے پاکستانی بے روزگار ہیں, آپ انجینئرز ہیں, آپ کے لوگ بھی بے روزگار ہیں, لیکن اب سپر ٹیک کا دور ہے, روبوٹس کی بات ہے, آئی ٹی بہت زیادہ اوپننگ آئی ٹی کے شعبے میں ہونا تھی. پاکستان میں آئی ٹی والے بھی ایسے ہی پھر رہے ہیں. کیسے جدید ٹیکنالوجیز ہمارے ملک میں مزید روزگار کے مواقع فراہم کر سکتی ہیں؟ سر اس میں 2 چیزیں ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ جدید ٹیکنالوجی ہو یا کوئی بھی جدید علم ہو, گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو اچھا پرفارم کرتا ہے اس کو رستہ دے. اب جیسے میں نے پہلے عرض کی کہ یعنی جتنی بھی اب ٹیکنالوجی کی ڈگری پاکستان میں ہو رہی ہیں, کوئی بھی انجینئرنگ ٹیکنالوجسٹ چاہے وہ آئی ٹی میں ہے, سول انجینئرنگ میں ہے, الیکٹریکل میں ہے, وہ اپنا کوئی بھی بزنس, اپنی کوئی چھوٹی سی کوئی فرم, کوئی چیز نہیں بنا سکتا. اس کو ایک تو اوپنلی موقع دے دیا جائے. دوسری بات, وہ یہ جو ایڈوانس کیا فرم بنانے پہ پابندی ہے؟ فرم نہیں بنا سکتی, بہت سارے لوگ اپنی چھوٹی چھوٹی فرمز بنا کے بالکل ایسے ہی ہے. یہ آلریڈی ہمارے پاکستان میں ایک کاؤنسل ہے, پاکستان انجینئرنگ کاؤنسل, آپ بھی جانتے ہوں گے. اس کا ایکٹ ہے 1976 والا. اس کی بیس پہ کوئی بھی ادارہ, کوئی بھی چھوٹی, آپ نے چاہے کمپنی بنانی ہے, کسی پبلک سیکٹر ادارے میں کام کرنا ہے یا پرائیویٹ میں کرنا ہے, تو کوئی بھی انجینئرنگ یا ٹیکنالوجی کا کام ہوگا تو اس سے پہلے آپ کو رجسٹریشن لینا پڑے گی. آپ فیلڈ میں ہوتا کہ آج کل کیا ہو رہا ہے, چونکہ میں نے 16 میں اپنی ڈگری کمپلیٹ کی یو ٹی لاہور سے, تو ہوتا یہ ہے کہ کام فیلڈ میں ہم لوگ پرفارم کرتے ہیں, لیکن ہماری چونکہ ڈگری کی بیس پہ رجسٹریشن نہیں ہوتی, تو اب ہوتا یہ ہے کہ وہ جو ہمارے تھیوری والے شاہ جی ایک منٹ, آپ 7 سال انجینئرنگ آپ نے پڑھی, لیکن آپ کی ڈگری پاکستان انجینئرنگ کونسل میں ریکگنائزڈ ہی نہیں ہے. نہیں اس نے کی, یہ اس کے لیے علیحدہ سے گورنمنٹ نے کونسل بنائی تھی, نیشنل ٹیکنالوجی کونسل, تو وہ ہمیں رجسٹر کرتی ہے, اس سے ہم لوگ رجسٹر ہوتے ہیں ایز اے انجینئرنگ ٹیکنالوجسٹ. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نیشنل ٹیکنالوجی کونسل کو پچھلے 6 سال سے نہ اس کا ایکٹ اپروو کیا گیا ہے, نہ اس کے سروس اسٹرکچر پاس کیا گیا. تو اب ہوتا سر فیلڈ میں یہ ہے کہ ہم لوگ کام کرتے ہیں, لیکن رجسٹریشن کے لیے وہ 1 لاکھ 2 لاکھ روپے مارکیٹ میں ریٹ ہے, وہ کسی پی سی کے رجسٹرڈ انجینئر کی ڈگری لی جاتی ہے اور رجسٹریشن کروا لی جاتی ہے. اس وجہ سے ہمیں بھی بلیک میلنگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور وہ لوگ صرف اپنی ڈگریاں بیچ کے کام چلا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ورچولی جو انجینئرنگ ٹیکنالوجسٹ ہیں ان کے لیے تو پھر پاکستان میں سپیس بھی نہیں ہے. جی چیمہ صاحب, موسٹلی جو ہماری ریمیٹنسز ہیں وہ مڈل ایسٹ سے آتی ہیں, 80% جو ہے نا, اور ملک کی انکم سب سے زیادہ اس کا جو پورشن ہے وہ ریمیٹنسز کا, $30 ارب کے قریب. لیکن جیسے سکل ڈیولپمنٹ کی یا سکلفل لیبر کی ریکوائرمنٹ آ رہی ہیں, نان سکلڈ کو نکال رہے ہیں, تو یہ تو بڑا خطرہ بنے گا ہماری نیشنل انکم کے لیے. روزانہ وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں جی آمدنی بڑھانی ہے, ہم نے لوگوں کی آمدنی بڑھانی ہے. ملک کی آمدنی کے ساتھ ہی لوگوں کی آمدنی بڑھے گی نا, اس پہ توجہ نہیں. اگر ان چیزوں کا ادراک ہو پالیسی میکرز کو اور رولرز کو, تو یہ خطرہ ٹالا جا سکتا ہے. آپ نے بنیادی جو آپ کا تھیم ہے ڈسکشن کا وہ روزگار ہے. جی بالکل, 3 ہے اس کے کمپوننٹس, طریقے جہاں روزگار مل سکتا ہے. گورنمنٹ سیکٹر, پبلک سیکٹر, بالکل وہ بہت محدود ہے. جی ہاں, وہ اس کے لیے سیچوریٹڈ ہے آلریڈی. جی جی, آپ نے جس طرح کہا کہ جی ہائی ویز موٹر ویز بن رہی ہیں,
लेकिन जाहिर है कि वहां महदूद असामियां निकली हैं, मसलन ये है कि नहीं वहां पुलिस, मोटरवे पुलिस लगी है, लेकिन वो तो महदूद असामियां हैं। अच्छा, कुछ और भी असामियां सर, उससे तिजारत बढ़ती है, लोगों का आना जाना बढ़ता है, ट्रांसपोर्टेशन इजी होती है। लेकिन मैं रोजगार की बात, जी जी, सबसे जो बड़ा है इसका कंपोनेंट वो है प्राइवेट सेक्टर। अच्छा, प्राइवेट सेक्टर जो अभी हम एक्सप्लॉइट नहीं कर सके, एग्रीकल्चर मुल्क है हमारा, आप यकीन जाना कि हमने यहाँ स्टार्ट कर दिया था उनको ट्रेनिंग देने। हर जो है जिसकी 2-2.5 मरबे जमीन है उसने मुलाजिम रखे हुए हैं, और उन्होंने इतना अप्रिशिएट किया कि यहाँ ट्रेनिंग हम 6 महीने की दे रहे थे कि ऐसा ट्रेंड बंदा तैयार होता जो उन्हें बताता कि जी किस तरह कितनी खाद डालनी है, पानी किस तरह लगाना है, सारा कुछ, यानी एग्रीकल्चर एक्सपर्ट। अच्छा, डोमेस्टिक, ये घरों में लोग हर तकरीबन बंदे ने मुलाजिम रखे हुए हैं, उसकी भी हमने ट्रेनिंग स्टार्ट की थी और उसका नाम रखा था कि डोमेस्टिक हेल्पर, यानी मुलाजिम, नौकर नहीं, डोमेस्टिक हेल्पर। ठीक है। और उसको ट्रेनिंग में ये था कि जी उसको कुकिंग का भी पता हो, इस्त्री भी कर लेता हो, छोटे बच्चों को, एल्डरली पर्सन्स को लुक आफ्टर भी करता हो, सिक्योरिटी के बारे में उसे ये पता हो कि कहाँ कहाँ फोन कर रहे हैं। इतनी डिमांड आनी शुरू हो गई थी, यकीन जाने प्रॉपरली हम स्किल्स फ्राहम करें तो यहाँ लाखों की तादाद में हम वो निकाल सकते हैं। तीसरा है इंटरनेशनल मार्केट। इंटरनेशनल मार्केट में यकीन जाने कि टर्की जो है कलनरी आर्ट्स में बहुत आगे है, जिस तरह फिलिपाइन जो है वो ये जो है हॉस्पिटैलिटी वगैरह में इन्होंने बढ़ा। तो हम यहाँ अगर इन चीजों की ट्रेनिंग हम प्रॉपरली कराएं, बड़े आला इदारे बनाएं, और जिस तरह होता है कि आला क्वालिटी की ट्रेनिंग फ्राहम करके हुनर दें, तो हम इंटरनेशनल मार्केट भी कैप्चर कर सकते हैं। बहुत जबरदस्त आइडिया है चीमा साहब, बहुत जबरदस्त आइडिया है। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ ले आए। अशफाक साहब बहुत शुक्रिया, तशरीफ ले आए। नादरीन, बड़ी अच्छी एग्जाम्पल है, यानी यहाँ हमारे मुल्क में भी जो बड़े लोग हैं उनके घर में अगर मुलाजिम देखे जाएं तो कोई फिलिपिनो किसी ने रखी हुई है, किसी ने थाईलैंड से इंपोर्ट किए हुए हैं, इसलिए कि उनमें स्किल है। वो बड़े उम्र के लोगों को कैसे ट्रीट करना है, बच्चों को कैसे ट्रीट करना है, खाना कैसे सर्व करना है, ये बुनियादी स्किल है। लेकिन पाकिस्तान में बहुत पोटेंशियल है, नौजवान तगड़े नौजवान हैं, काम करना का उनमें जज्बा है। स्किल डेवलपमेंट ही वो वाहिद मेरे ख्याल में एक चीज है, वो आईटी में हो, वो मैनुअल स्किल्स हो, बाहर जाएं लोग, मुल्क में काम करें, कुछ आता होगा तो रोजगार मिलेगा। अब ये चैलेंजिंग टाइम है, इसके लिए हमें तैयार रहना है। अपने मेजबान शौकत पराचा को इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।